बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बराक डिजिटल में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान इस्बा बलूच। नाज़रीन, आज के पॉडकास्ट में हम कुछ अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे जिनका ताल्लुक़ ये है कि बलूचिस्तान में मनफी बयानिया क्यों और कैसे बनाया जा रहा है, दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ या हर इन मामलात पर शोर क्यों मचाया जाता है। और इन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सलमा खान। आए इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सलमा खान, कैसी हैं आप? ठीक ठाक। सबसे पहले शुक्रिया कि आपने बराक डिजिटल के लिए अपना कीमती वक्त निकाला। सलमा खान, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि मीर यार खान को पाकिस्तान के लीबिया को $4 अरब असलहा देने पर एतराज़ हो रहा है। बात यह है कि फितनतुल हिंदुस्तान को असलहा कहाँ से मिल रहा है, और जब पाकिस्तान को कानूनी तौर पर माशी फ़ायदा हो तो इस पर शोर क्यों? आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? मीर यार बलोच के बारे में तो मैं पहले से ही बहुत ज़्यादा उनको तनकीद का निशाना बना चुकी हूँ। देखिए, तनकीद बराए इस्लाह होनी चाहिए। इस्लाहतन अगर आप किसी पे तनकीद करते हैं तो उसको समझ भी आ जाए कि भाई मेरी इस्लाह की जा रही है। ये वो बंदा है जिसने बलूचिस्तान को अलग भी कर दिया है, बलूचिस्तान को पार्लियामेंट भी अलग कर दी, बलूचिस्तान में इन्होंने प्राइम मिनिस्टर मोदी को भी लगा दिया है, बल्कि कोई अवार्ड भी मोदी साहब से रिसीव करने के लिए अपनी कोई कैंपेन भी चला दी है। अब देखिए, वो बात ये होती है कि अगर पाकिस्तान तरक्की के रास्ते पे चलेगा, अब लीबिया के साथ $4.4 बिलियन का इतना बड़ा मुआहिदा होना, जिसमें JF-16 थंडर्स भी शामिल है, और ये वो जहाज़ है जिन्होंने इनके राफेल गिराए हैं, तो क्या ये इनको हज़म होगी ये बात कि आपके राफेल गिराए गए हैं और वही जहाज़ जिसने इनको गिराया है उसकी डिमांड लीबिया से आ रही है? ये सिर्फ ये नहीं है कि आप उसमें ये कह रहे हैं कि असलहा प्रोवाइड किया जा रहा है, उसमें जंगी महाज पे जितनी भी इक्विपमेंट्स वगैरह है असलहा से हट के, जो कि बॉर्डर्स की तैनाती के लिए, बॉर्डर पे उनके अफवाज के लिए ज़रूरत होती है, उस सारी की सारी टेक्निकल असिस्टेंस के साथ साथ जो है वो पाकिस्तान के साथ ये मुआहिदा कर रहे हैं। जहाँ तक मेरी यार बलोच की बात है, चीखे जितना चीख सकता है, उसका काम चीखना ही है, और वो पाकिस्तान की तरक्की तो उसको कभी हज़म नहीं होगी। ये तो सिर्फ एक ही मुआहिदा हुआ है, आगे आगे देखे होता है क्या ये, क्योंकि ये जो अपने आप को बहुत बड़ा एक रिपब्लिक ऑफ बलूचिस्तान का जो है वो सीएम समझने लग गया। तो आए ज़रा बैठे हैं, और अभी देखें, बात यह है कि अगर ये मुआहिदा हो गया है, इसके साथ हम देख रहे हैं बलूचिस्तान के साथ साथ पाकिस्तान में पूरी की पूरी ओवरऑल एक तरक्की की शम्मा जल रही है। मैं बात करूं PIA की, जो प्राइवेटाइजेशन हुई, इसकी निजकारी हुई है, तो 134 अरब रुपए दे के जो है वो आरिफ हबीब ने उसको जो है वो टेक ओवर कर लिया, और 75% शेयर्स में। इसका मतलब है दिस इज़ अ गुड साइन कि वो पब्लिक ऑन जो वो थी, उसकी एक प्राइवेटाइजेशन थी, वो हो गई है बिल्कुल प्राइवेट किसी बंदों के हाथ में। और जब एक चीज़ प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाती है तो उसमें बेहतरी आती है, एक जिद्दत आती है, लोग उसको अपनी ऑनरशिप समझते हैं। लोग समझेंगे कि ये मेरी चीज़ है, मैं इस पर इन्वेस्ट भी करूँ, मैं इस पर खर्च भी करूँ, मैं उस पर लगाऊँ भी, और लोगों को रिजल्ट ओरिएंटेड वो दे दूँ। आप देखिए, हमारे पास इतने ज़्यादा छोटे बड़े तैयारे खड़े थे जो कि बेकार थे। अब आरिफ हबीब साहब ने इसको टेक ओवर किया, ये इसी तरह से चलेगा। अब देखेंगे कि PIA का स्टैंडर्ड कितना ऊपर जाता है इंशाल्लाह। और इसी तरह से अगर हम पाकिस्तान स्टील मिल की बात करें और दूसरे ऐसे इदारे हैं जो कि प्राइवेटाइजेशन की तरफ जा रहे थे, और हमारी पब्लिक कह रही थी, ख़ास तौर पर ये नाम नहाद लोग जो कि पाकिस्तान को तरक्की से रोकते होते हैं, प्राइवेटाइजेशन कोई जुर्म नहीं है, ना कोई गुनाह है। इकनॉमिक्स की टर्म्स में देखा जाए, इकनॉमिकली अगर आपने अपनी मईशत का पहिया चलाना है तो हमने दूसरे मुल्कों से मुआहदे भी करने होंगे, हमने अपने मुल्क के अंदर जिन इंडस्ट्रीज़ में, जिन इदारों में काम नहीं हो रहे हैं, और भर्तियाँ हमने ऐसी की होती हैं कि जैसे अब्बा जी का राज है, हम लोगों ने करके रखती हुए लोग सैलियाँ ले के सैलरीज ले रहे होते हैं, वो सैलरीज हमारी किसी काम की नहीं है जब तक आप उन लोगों से काम नहीं लोगे। और काम उस वक्त लिया जाएगा जब हम इसको प्राइवेट करेंगे। ठीक है, मैं और आप आज प्राइवेट इदारे में बैठ के अच्छा काम डिलीवर कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि हम अच्छी सैलरी या उसके लिए नहीं कर रहे, हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान कहाँ पे तरक्की करेगा और हम अपना कितना पोर्शन डाल रहे हैं इसमें, इंशाल्लाह। इसके अलावा सलमा खान, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जेल में कैद मारंग लांगो के बयानात सोशल मीडिया पर कैसे चलाए जा रहे हैं। हालिया बयानात में एक बार फिर बलूच नस्ल कुशी का इल्ज़ाम और दहशतगर्दों को सियासी कारकुन कहना, आप इसको कैसे देखती हैं? सबसे पहले तो मैं इस बात को वो करना चाहूँगी कि वो एक बच्ची थी माज़ेब बलोच, जिसका मैंने यहाँ से लास्ट पॉडकास्ट में मैंने जिक्र भी किया था, क्योंकि कह रही थी कि मेरे वालिद साहब गुम हो गए, और मैंने उनको ये कहा था कि आपके वालिद पहाड़ों में गए, और वो बच्ची का बाप जो है शफीक साहब, वो पहाड़ों से उतर के आ गए। मैं मुबारकबाद दूंगी इस बच्ची को कि जितना शोर मचाना था तुमने मचा लिया सोशल मीडिया पे, जितना तुमने प्रेस क्लब्स को बदनाम करना था कर दिया, जितना तुमने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आग उगलनी थी उगल ली। देखिए बेटे, पाकिस्तान किसी के बाप की विरासत नहीं है, पाकिस्तान हम सब की इज्तिमाई कुर्बानियों का एक वो है।
اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے والد صاحب آپ کے گھر سے اپنی ماں سے لڑ کے نکل کے چلے گئے ہیں, پہاڑوں پہ چلے گئے ہیں, یا پہاڑوں پہ کچھ چیز ان کو پہنچانے چلے گئے ہیں, تو آپ ریاست پہ یہ الزام ڈال دیتے, تو یہ تو غلط ہے نا. بالکل آپ اس چیز کو وہ کریں. اور اسی طرح مارنگ کی جہاں پہ آپ بات کریں, جہاں پہ خودکش بمبار عورت پھٹتی ہے تب یہ چپ ہو جاتی ہے, جہاں پہ پنجابی مزدور کو مارا جاتا ہے تب یہ چپ ہو جاتی ہے, جہاں پہ آپ کے بینکوں کو لوٹا جاتا ہے, جہاں پہ وہاں پہ سیکیورٹی گارڈز کو مارا جاتا ہے, یا نہتے شہریوں کو مارا جاتا ہے, ہماری اسٹوڈنٹس کو مارا جاتا ہے, ہمارے لڑکوں کو ورغلا کے لے کے, اس وقت اس کی چپ کی لائن لگ جاتی ہے, یہ بولتی کچھ بھی نہیں ہے. جہاں پہ کوئی دہشت گرد مرتا ہے تب ان کو آگ لگ جاتی ہے کہ بھئی ہمارا بندہ مارا گیا ہے, یا پھر یہ ہے کہ ریاست اس کے خلاف یہ کرے. دیکھیں دہشت گرد کو جب تک آپ دہشت گرد نہیں بولیں گے پاکستان میں امن نہیں آئے گا. اور ایسے ادارے, ایسے انسٹیٹیوشنز, ایسے کمیٹیز جو بنی ہوئی تو ہیں صرف نام نہاد حقوق انسانی کے لیے, وہ جب تک اوور آل انسانی حقوق کی بات نہیں کریں گے تب تک امن کا قیام بہت مشکل ہے. بالکل. اس کے علاوہ سلمیٰ خان, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ سرحد پار پر BLA کی دراندازی کو ناکام بناتے ہوئے 169 افغان شہریوں کو حراست میں لیا گیا, جن میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے. آپ کے خیال میں افغانستان سے آنے والی سیکیورٹی تھریٹ نہیں؟ افغان ہمارے لیے بھائیوں کی طرح تھا اور بھائیوں کی طرح ہے. ہم کبھی بھی ان کو یہ نہیں سمجھیں گے کہ وہ ہمارے لیے ایک تھریٹ تھا, مگر یہ جو ان کے ابھی یہ کارنامے سامنے آ رہے ہیں یہ سہولت کار تھے. دیکھیں آپ اس میں دیکھیں وہ عورتیں اور بچے بھی جو ہے وہ امریکہ کا چوڑا ہوا اسلحہ جو ہے وہ BLA کے کیمپوں تک پہنچا رہے ہیں, اور یہ ہے کون؟ افغان مہاجرین. ٹھیک ہے, ہم اوور آل افغان مہاجرین کی بات نہیں کرتے, کہتے ہیں کہ پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی. جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں وہ پاکستان کے لیے, اس کی نیشنل سیکیورٹی کے لیے علیٰ اعلان تھریٹ ہے. اس تھریٹ کو روکنے کے لیے جو بارڈر سیکیورٹی ہے جو کر رہی ہے بہترین کر رہی ہے, ان کو ان کا کام کرنے دیا جائے. جہاں پہ ہمارے کچھ نام نہاد تنظیمیں یا سیاسی پارٹیاں اٹھ کے بولتی ہیں کہ ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, تو آئیے نا آپ بھی بات کیجیے اس چیز پہ کہ آپ ان کی عورتیں جو ہیں وہ منشیات یا اسلحہ لے جا کے ان کے کیمپس تک پہنچا رہی ہوتی ہیں, ان کے بچے استعمال ہو رہے ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بارڈر پہ ایک بچہ جو ہے منشیات کا تھیلا لے کے جا رہا ہے, جب FC والے اس کو روکتے ہیں تو اس پہ اتنا واویلا ہو جاتا ہے کہ FC والے نے ایک بچے پہ ظلم کرنا شروع کر دیا, بچے کو مارے. حقیقت میں سٹوری کچھ اور ہے. آپ دیکھیں تو آپ اس بات کو واضح کریں, اتنی سی چھوٹی سی کلپ بنا کے وہی BLA والا کام, پہاڑ سے اترے 2 منٹ کی سیکنڈ کی ویڈیو بنائی, لوگوں کو بلاک کیا اور نکل کے بھاگے, اور پھر بولتے ہیں کہ بھئی ہم نے تو ناکہ لگا دی, ہم نے یہ کر دیا. یہ ساری کی ساری ان کی اپنی ایک کہانیاں ہوتی ہیں, اس طرح سے کچھ بھی نہیں ہوتا. اور افغان اوور آل ہمارے لیے تھریٹ نہیں ہے. TTP TTA جو کہ ملے ہوئے ہیں داعش کے ساتھ یا پھر BLA کے ساتھ, وہ ہمارے لیے سیکیورٹی تھریٹ ہے, اور ہم اس کو ٹریٹ کریں گے, ٹریٹمنٹ بھی اسی طرح ہوگا. بالکل انشاءاللہ. اس کے علاوہ سلمیٰ خان, آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ TTP نے ماما قدیر کے انتقال پہ افسوس کا اظہار کیا ہے. آپ کے خیال میں ان نظریات کے پیچھے اصل مقصد پاکستان میں بدامنی پھیلانا نہیں؟ دیکھیے ماما قدیر کو ہم بہت متنازع قسم کی ایک شخصیت بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, ایک عہد ساز شخصیت بھی تھے, 16 سال کی جہد و جہد بھی تھی, اور ان کا اپنا بیٹا جو ریکھی تھا, جلیل ریکھی, وہ غائب ہوا تھا. اس کے بعد سے انہوں نے جو شروع کیا, لیکن ان کا اپنا بیٹا BRA کا ایک کارکن تھا, اس کو بھی چھوڑ دیں. پھر انہوں نے جب اس کی بنیاد رکھی, ابھی تو حوران بلوچ کو یہ لوگ بہت اوپر لے کر آ رہے ہیں کہ حوران جو ہے وہ بیٹی سے زیادہ بیٹی تھی, ادھر بیٹھی ہوئی تھی, اور انہوں نے یہ کیا, انہوں نے وہ کیا. دیکھیں جہاں پہ آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے مودی سرکار سے بھی مدد مانگی تھی, ٹھیک ہے, اور اب وہ TTP کی طرف سے ان کے لیے ایک مذمتی بیان آ رہا ہے کہ ہم افسوس کرتے ہیں. ہم بھی افسوس کرتے ہیں, ہمارے لیے بھی قابل محترم تھے, ایک بزرگ انسان تھے, ان کا یہاں سے جانا ہمارے لیے بھی افسوس کا مقام ہے, کیونکہ انہوں نے ایک جدوجہد شروع کی تھی لیکن غلط ٹریک سے. ان کا اپنا قبلہ درست تھا یا نہیں اس کا ہمیں نہیں پتہ, لیکن ابھی اس کے لیے دہشت گرد تنظیموں کی طرف سے مذمتی بیان آنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کا ایک حصہ تھے. بالکل. اور ان کا حصہ ہونے کے بعد ان کی اپنی تنظیم نے ہی ان کو زہر دے کے مارا ہے, کیونکہ یہ اگر, اور یہ بندہ سچا تھا, اس میں سننے کا سٹیمنا تھا, یہ سنتا تھا اور اس کے بعد رسپانس کرتا تھا بڑے کام طریقے سے, بہت پیسفل طریقے سے, اور اس کا جواب بھی دیتا تھا. تو اس وجہ سے ان کی اپنی تنظیم نے تو ان کو بیچ میں سے ہٹا دیا. لیکن میں اپنے اس پروگرام کے توسط سے حوران کو بولوں گی کہ اگر آپ ماما قدیر کے اس پہ چل رہی ہیں تو ان کی کچھ اچھی عادتیں بھی اپنے اندر لے کر آئیں, سننے کا اسٹیمنا رکھیں, سچ بات کہیں. اور اگر کہیں پہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ انٹی اسٹیٹ کے ساتھ جا کے مل رہی ہے, TTP TTA جو بھی ہے, اگر وہ اس طرح سے وہ کرتے ہیں, تو آپ اگر کہتی ہیں کہ یہ بیان غلط ہے تو تردیدی بیان دینے کے لیے میڈیا پہ آ جائے. بالکل. بہت شکریہ سلمیٰ خان کہ آپ نے ہمارے ناظرین کو ان پہلوؤں سے آگاہ کیا.
ناظرین، ہماری عوام کو چاہیے کہ بلوچستان کی عوام کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہیں اور ہوش کے ناخن لیں۔ انشاءاللہ ایک نئے پوڈ کاسٹ کے ساتھ بہت جلد آپ کے پاس حاضر ہوں گے۔ آج کے پروگرام سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔